अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम लोग सूरह बकरा के तर्जुमे को पढ़ने वाले हैं और सूरह बकरा की 4 आयत को पढ़ेंगे ट्रांसलेशन के साथ, उर्दू के अंदर और इंग्लिश के अंदर वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन हम लोग देखने वाले हैं। इससे पहले हमने सूरतुल फातिहा के बारे में पढ़ा था और हमने उसके ट्रांसलेशन को 7 आयत को तफसील के साथ पढ़ा था। उसमें हमने थोड़ा एराब के बारे में बताया था, आपको ज़बर ज़ेर पेश के बारे में बताया था और वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन। इसके अलावा हमने सूरतुल फातिहा के बारे में बताया था, उसके नुज़ूल के बारे में बताया था और सूरह फातिहा के नाम की वजह तस्नीया बताए थे और उसकी इफादियत बताई थी, उसकी क्या खुसूसियत है। इसी के साथ साथ उसी पैटर्न पर आज मैं आपको बताऊंगा कि सूरतुल बकरा क्या है और कुरान के अंदर इसकी क्या फजीलत है और अहादीस के अंदर इसकी क्या फजीलत है। साथ में ये भी बताऊंगा कि इसके नाम की वजह तस्मिया क्या है, क्यों आखिर इसका नाम सूरह बकरा पड़ा, और साथ साथ मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कि इसके अंदर कुल कितनी आयत हैं और ये कहाँ नाजिल हुई। देखिए, इसका नाम सूरतुल बकरा है। अरबी के अंदर बकरा मतलब होता है गाय। अब सवाल ये पैदा होता है, क्या सूरह बकरा के अंदर गाय के मसाइल पर बात की गई है? तो इसका जवाब ये है कि सूरह बकरा के अंदर गाय के मसाइल पर बहस नहीं की गई है, बल्कि इसके अंदर एक दिलचस्प वाकया गाय का जिक्र है जो बनी इसराइल का है, मूसा अलैहिस्सलाम की कौम का है। अल्लाह ने उनकी कौम को कहा था कि तुम एक गाय कत्ल करो, वही कत्ल तुम नफ्सन फद्दारा तुम। तो जब कोई एक इंसान किसी एक को कत्ल कर दिया था और एक दूसरे पर धर रहा था कि उसने कत्ल किया, तो वो लोग मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए थे कि आप कातिल का पता लगा दीजिए। फिर मूसा अलैहिस्सलाम चूंकि कलीमुल्लाह थे, अल्लाह से बात करने वाले थे, इसलिए वो अल्लाह के पास गए और अल्लाह ने कहा कि जाओ अपनी कौम से कहो कि एक गाय ज़बह करे। अब उस गाय को ज़बह करने के लिए मसला ये हुआ कि वो लोग गाय के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के सवालात करने लगे। सवालात ये करने लगे, गाय कैसी होनी चाहिए, देखने वाली भली होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, कितनी मोटी होनी चाहिए, किसकी होनी चाहिए। इन तमाम सवालात ने उनको परेशान कर दिया। तो जिस तरीके से वो सवालात करने लगे और उनके जवाबात और मुश्किल हो गए, और यहाँ तक कि बहुत मुश्किल, चूँकि उन लोगों ने क्या कहा, इंशाअल्लाहु लमुहतदून, हम लोग ज़रूर अल्लाह की मदद से, अगर अल्लाह ने चाहा तो हम लोग हिदायत पा जाएंगे। तो उन लोगों के इंशाअल्लाह कहने की वजह से उनको बमुश्किल एक गाय मिली, जिसको ज़बह करने के बाद उस मुर्दार के जिस्म से उसका गोश्त टच करना था, फिर वो ज़िंदा होता और बता देता कि मुझे किस शख्स ने किस वजह से कत्ल किया, और ऐसा ही हुआ। उसने बताया कि मुझे मेरे भाई ने कत्ल किया ज़मीन के मसले को लेकर, और फिर वापस वो दोबारा वैसे ही उसी हालत में चला जाता है। तो इस तरह का तफसीली वाक़या आप पढ़ सकते हैं, तब उसके अंदर जिक्र है सूरह बकरा के अंदर, तफसीर के अंदर। मुख्तसरन मैं आपको बता दूं यही वाक़या है और इसी वजह से इसका नाम सूरह बकरा पड़ा है। अब सवाल ये पैदा होता है कि बकरा ही क्यों पड़ा, कुछ और ही पढ़ सकता था। तो इसकी वजह ये बताई जाती है कि आमतौर से सूरह बकरा का नाम रखने की सबसे बड़ी वजह यह है कि आसान नाम का इंतखाब किया जाता है, ताकि सामईन को, क़ारिईन को, पढ़ने वाले को, याद रखने वाले को कोई मुश्किल ना हो। इसके अंदर बहुत मुश्किल मुश्किल भी अल्फाज आए हैं, ठीक है। सूरह युक़िनून भी रखा जा सकता था, सूरह मुनाफ़िक़ून, कुछ भी रखा जा सकता है, लेकिन आखिर जो है सूरह ला रैब भी रखा जा सकता था, क्योंकि पहली ही आयत के अंदर ज़िक्र अलिफ़ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह। लेकिन इसका मतलब ये है कि सिर्फ जो है आसान लफ्ज़ का इंतखाब करके, आसान वर्ड का इंतखाब करके उसको अट्रैक्ट करना होता है और याद रखना मकसूद होता है। ठीक हो गया। अब जो है, अब समझने वाली बात यह है कि इसकी तमाम सूरतें मदनी हैं, ठीक है, सिवाय वो आयत की जो 281वीं आयत है, याद रखिएगा। और इसमें 2 आयत जो आमन रसूल बिमा उनज़िला इलैहि मिन रब्बिका, वो आपको याद होना चाहिए। वो आखिरी जो आयत है सूरह बकरा की, आखिरी 2 आयत आमन रसूल से लेकर आखिर तक, ठीक है, वो आयत इसके बारे में बहुत ज़्यादा फजीलत है। और इसके अंदर सूरह बकरा के अंदर टोटल 286 आयत हैं, टोटल 286 आयत हैं, और जो है सारे मदीना में नाजिल हुआ है। 2 आयत अल्लाह के रसूल को वाक़ई मेराज में मिला। हुआ ये कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है मेराज के लिए गए और वहाँ आपको 3 चीज़ें मिली, 3 चीज़ें मिली। एक 5 वक्त की नमाज मिली आपको, दूसरे सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत मिली, तीसरी आपको तमाम उन मुसलमानों की शिफात का आपको सिला मिल गया, मतलब ये सनद मिल गया कि तमाम वो लोग जो मुसलमान जिनका ईमान पर खात्मा हुआ, कल क़यामत के दिन उसको जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात नसीब होगी इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह। तो अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात नसीब फरमाए। और ये वाक़या किसमें ज़िक्र है? सही मुस्लिम के अंदर ज़िक्र है, याद रहे। और सूरह बकरा की बड़ी बड़ी फजीलत आई है, इसके ताल्लुक से ज़िक्र किया जाता है जिस घर के अंदर सूरह बकरा की तिलावत की जाती है वो घर शयातीन से बच जाता है, शयातीन की शर से महफूज रहता है। इसलिए इंसान को सूरह बकरा की तिलावत करते रहना चाहिए। इसके अंदर मुझे मेरे एक साथी ने सवाल किया था, क्या इसको 40 दिन तक लगातार पढ़ना चाहिए या नहीं पढ़ना चाहिए? तो मैं आपको बता दूं, इसका 40 दिन से कोई ताल्लुक नहीं, कुछ खास ताल्लुक नहीं। हाँ, कुरान की तरतीब का हिसाब किताब ये कि अगर आप उसको हर दिन तिलावत करेंगे तो हर दिन उसका फ़ायदा होगा। हदीस से कोई इसका तसलसल के साथ कोई जिक्र नहीं कि 40 दिन ही पढ़ना चाहिए। आपको जब जैसा मौका मिले, ज़बानी जितना आपको याद है आप ज़रूर पढ़िए। लेकिन एक बात तो तय है, इसके पढ़ने की बहुत ज़्यादा फजीलत है और इसको पढ़ने से शयातीन महफूज रहते हैं। ये था सूरह बकरा का ओवरऑल, इसको जिसकी फजीलत बहुत ज़्यादा अहादीस के अंदर, ठीक है। आप याद रखिएगा इन तमाम चीज़ों को। अब हम जो इंशाअल्लाह इसका तर्जमा शुरू करेंगे, वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन शुरू करेंगे।
پہلے ذرا انشاء اس کو پڑھ لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون صدق اللہ العلی العظیم. اب ہم لوگ اس کا جو ہے ٹرانسلیشن پڑھیں گے اور دیکھیں گے ورڈ کس کس طریقے کا استعمال کیا گیا ہے. اگر آپ کو پتا ہو سب سے پہلے آیت الف لام میم. الف لام میم کیا ہے؟ اس کو کہتے ہیں حروف مقطعات، کاٹ کاٹ کر پڑھے جانے والے حروف. قرآن میں ایسی بہت ساری آیات ہیں، بہت ساری سورہ ہیں جس کے شروع کے اندر حروف مقطعات کا استعمال کیا گیا، جیسے یاسین. مقطعات کا مطلب ہوتا ہے کاٹ کاٹ کر پڑھے جانے والے حروف، یعنی اس کو ملا کے نہیں پڑھیں گے، اس کو ہم علم نہیں پڑھیں گے، بلکہ یہ الف ہے، یہ لام ہے، میم ہے. الف لام میم. اس کے بارے میں احادیث کے اندر آتا ہے واللہ ورسولہ یعلم مرادہ. ٹھیک ہے، اللہ ہی اور اس کا رسول اس کا مراد جانتا ہے، اس کا صحیح مطلب کیا ہے. بہرحال یہ چیز تو طے ہے کہ اس کا علم اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے عام بندوں کو نہیں دیا ہے، اس کا صرف ایسی تلاوت کیا جاتا ہے حروف مقطعات کے طور پر الف لام میم. ٹھیک ہو گیا. اب ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ. ذالک الکتاب لا ریب فیہ. تو اس کی ترکیب میں اس کو ہم ایسے بھی کر کے چھوڑ سکتے ہیں کہ اس کا اعراب جو ہے ذکر نہیں کیا جاتا ہے، بلکہ اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے حروف مقطعۃ لا محل لها من الاعراب. حروف مقطعۃ لا محل لها من الاعراب، کہ یہ حروف مقطع ہے اور اس کا اعراب کا کوئی محل نہیں ہے. پھر بھی بہت سارے لوگوں نے اس سے پہلے ہذہ الف لام میم کہہ دیا گیا، تو ہذہ کو مبتدا مان لیا گیا اور الف لام میم کو اس کی خبر مان لی گئی ہے کہ ہذہ الف لام میم یہ مبتدا خبر والی ترکیب ہے. اس کے علاوہ کچھ لوگوں نے کہا ہے کہ اس سے پہلے ایک فعل محذوف ہے، اتلو. اتلو الف لام میم کے میں الف لام میم تلاوت کرتا ہوں. اس ایسی صورت کے اندر یہ جملہ فعلیہ ہو جائے گا، اتلو فعل با فاعل اور یہ الف لام میم مفعول بھی بن کر. ٹھیک ہے، تو کیا ہو جائے گا؟ فعل با فاعل پلس مفعول، تو جملہ خبریہ ہو جائے گا. اتلو الف لام میم کا مطلب ہو گیا میں الف لام میم کی تلاوت کرتا ہوں. لیکن صحیح راجح یہ ہے کہ حروف مقطع ہے جس کا اعراب کا کوئی محل نہیں ہے. بہت سارے لوگوں نے الگ الگ تعبیر کیا، تو جملہ اسمیہ بھی بن سکتا ہے، یعنی مبتدا خبر بھی بن سکتا ہے، اور جملہ فعلیہ بھی بن سکتا ہے. یاد رکھیے جملہ اسمیہ بھی بن سکتا ہے اور جملہ فعلیہ بھی بن سکتا ہے. آگے ہے ذالک الکتاب. اب ذالکہ کے بارے میں آپ کو بتایا کہ ذالکہ کیا ہے. ذالکہ اس میں اشارہ ہے اور اسماء اشارہ میں سے ہے. اس میں اشارہ بعید میں سے ہے جب واحد. اس میں اشارہ بعید کیا ہوتا ہے؟ جو دور کے لیے اشارہ کیا گیا، جیسے ذالکہ ذانکہ اولئک، یہ مذکر کے لیے. ٹھیک ہو گیا. اور تلکا تانکا اولئک مؤنث کے لیے استعمال کیا جاتا ہے ترتیب وار. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے ذالک الکتاب کیا ہے؟ تو ذالکہ کو مبتدا مانا گیا ہے اور الکتاب کو خبر مانا گیا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ذالکہ کیوں کہا گیا؟ اس کا ترجمہ ہم لوگ کرتے ہیں یہ وہ کتاب ہے. ٹھیک ہے، تو ذالکہ کیوں کہا گیا اور الکتاب کیوں کہا گیا؟ ذالکہ کتابن بھی تو کہا جا سکتا ہے نا، ذالکہ کتابن بھی کہا جا سکتا ہے، لیکن ذالکہ کتابن کیوں نہیں کہا گیا؟ اس کا مطلب یہ ہے، مفسرین بتاتے ہیں کہ یہ الکتاب ہے، یہ المعرفہ اس لیے دیا گیا ہے کیونکہ اس کا ذکر دوسری مقدس کتابوں کے اندر پہلے موجود آ چکا ہے، اس کا اشارہ آ چکا ہے، اس لیے ترجمہ کرتے ہیں یہ وہ کتاب ہے، یہ وہ کتاب ہے، یہ وہ کتاب ہے، یعنی یہ وہ کتاب ہے جس کا ذکر پہلے ہو چکا ہے. لا ریب فیہ اس کی خبر آ رہی ہے. ٹھیک ہے، یہ مبتدا ہے، یہ اس کی خبر اول ہے، اس کو مانا گیا ہے، یا پھر اس کو جو ہے مبدل منہ اور اس کو بدل مانا گیا ہے. یاد رکھیے گا یہ ترکیب اس طریقے سے کی جاتی ہے. اور اس کے تعلق سے ایک بات اور یاد رکھیے، یہ ذالکہ بنا کیسے؟ دیکھیے ذا جو ہے نا اس میں اشارہ مبنی علی السکون ہے. ٹھیک ہو گیا. اور اس کے اندر لام للبعد، اس میں جو ذالکہ میں جو لام ہے نا لام للبعد ہے، یعنی دوری کے لیے ہے، اور کاف خطاب کے لیے ہے. ٹھیک ہے، یاد رکھیے گا ذالک الکتاب. تو اس کی ایک ترکیب ایسے بھی ہو سکتی ہے، کہ ذالکہ اس میں اشارہ، الکتاب مشار الیہ، اس میں اشارہ اپنے مشار الیہ سے مل کر یہ مبتدا بن جائے گا، اور لا ریب فیہ اس کی خبر اول، ھدی للمتقین اس کی خبر ثانی. ٹھیک ہوگی بات. لا ریب فیہ. اب ریبہ کے بارے میں ایک بات سن لیجیے. لا کا مطلب ہوتا ہے نہیں، اور یہ لائے نفی جنس ہے. لائے نفی جنس کیا ہوتا ہے؟ جو تمام کا انکار کرتا ہے، تمام جنس کا انکار کرتا ہے. لا ریب. اور ایک اس کے بارے میں ایک قاعدہ سن لیجیے. اب یہ ریبہ اس میں منصوب ہے. قاعدہ یہ ہے کہ لائے نفی جنس کے بعد، اب یہ لائے نفی جنس کیا ہوتا ہے؟ اس کو آپ پڑھیں گے یا پڑھ چکے ہوں گے
ठीक है। नकरा मुफरद हो तो, नकरा हो प्लस मुफरद हो यानी कि वाहिद हो तो मबनी बर फतहा होता है, मबनी बर फतहा होता है, यानी कि उसके ऊपर क्या होता है, जबर ही होता है। अगर लाइन नफी जिन्स के बाद कोई नकरा हो प्लस वाहिद हो मुफरद हो तो वो मबनी बर फतहा होता है, इसके ऊपर जबर, इसलिए यहाँ पर जबर आया ला रईब फीही। फीही क्या है, उसके अंदर। अब इसका ट्रांसलेशन देखने से पहले इसको जरा तरकीब को समझ लीजिए। फीही क्या है, फी हर्फ जर है और हा मजरूर है, ठीक हो गया। और जार मजरूर मिलकर हो जाएगा एक शिबे फेल महजूफ साबितुन के, ठीक हो जाएगा। तो इसका मतलब होगा ला रईब साबितुन फीही, यानी इसके अंदर कोई शक मौजूद नहीं है, ला रईब फीही इसके अंदर नहीं है, साबितुन कोई भी शक मौजूद, ठीक हो जाएगा। तो ये पूरा जुमला मिलकर हो जाएगा मुतअल्लिक़ फेल हो जाएगा, मुतअल्लिक़ शिबे फेल हो जाएगा, जार मजरूर मिलकर मुतअल्लिक़ शिबे फेल साबित के और वो ज़मीर उसकी फ़ाइल हो जाएगी। तो ये उसका पहला मफूल हो जाएगा। हुदन लिल मुत्तकीन, अब हुदन क्या है, हुदन मस्दर है याद रखिएगा, और ये खबर सालिस है। मुत्तकीन जमा मुज़क्कर सालिम है, जमा मुज़क्कर सालिम का इराब हालत नस्ब व जर में या मा क़बल मक़सूर और नून मफ़तूह के साथ होता है, इसलिए हुदन लिल मुत्तकीना है। तो हो जाएगा अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीही हुदन लिल मुत्तकीन। तो बात समझ में आ गई आपको। अलिफ लाम मीम का मतलब हो गया ये हुरूफ मुक़त्तआत हो गया। ज़ालिका मतलब यानी कि इस किताब के अंदर, देखिए तर्जमा में है होना चाहिए ज़ालिका, होना चाहिए वो किताब जिसके अंदर कोई शक नहीं है, लेकिन इसका तर्जमा इसलिए करते हैं क्योंकि इसका मुराद आपके सामने वो चीज़ मौजूद है लेकिन इशारा उसकी तरफ कीजिएगा। और एहतरामन ऐसा करते हैं, एहतरामन ऐसा करते हैं यानी कि कोई चीज़ मौजूद हो उसको ज़ालिका से ताबीर करते हैं, ठीक है। जैसे कि कई बार ऐसा होता है कि आप ख़त लिखते हैं किसी को और कहते हैं आ जनाब, आ जनाब, हालांकि आ जो है दूर के लिए इस्तेमाल की जाती है, होना चाहिए था ई जनाब, लेकिन एहतरामन जो है आ जनाब इस्तेमाल किया जाता है। हालांकि वो खत पढ़ने वाला आपके सामने मौजूद होता है, जैसे आ जनाब से दरखास्त है तो आप आ जनाब क्यों कहते हैं, ई जनाब होना चाहिए था, लेकिन ये एहतरामन ऐसा किया जाता है उर्दू और फारसी के अंदर भी, इसलिए यहाँ पे ज़ालिकल किताबु कहा गया ना कि हाज़ल किताबु। याद रखिएगा इस चीज़ को। आगे चलते हैं अब ट्रांसलेशन की तरफ। ज़ालिकल किताबु, ज़ालिका इसमें इशारा मैंने आपको बता दिया, अल किताब मारिफा है प्लस खबर है या मुब्दल मिन्हु भी हो सकता है किताब से, ठीक है, ज़ालिका से। इस किताब में ला रैब कोई शक नहीं है, ला रैब फीही कोई शक नहीं है, दिस इज द बुक, दिस इज द वेरी बुक, ये वही किताब है, ये वो किताब है, इसके अंदर कोई शक नहीं है। ला रैब का मतलब होता है शक, ठीक हो गया। हुदन राह दिखाने वाली है, गाइडेंस फॉर पायस, पायस कहते हैं मुत्तकीन को, परहेजगार को, अल्लाह से डरने वाले को। मुत्तकीन मतलब पायस पीपल, यानी कि वो लोग जो अल्लाह से डरते हैं, परहेजगार। हुदन यानी कि हिदायत दिखाने वाली है, राह दिखाने वाली है। गाइडेंस है किसके लिए, परहेजगार के लिए जो अल्लाह से डरते हैं, ठीक हो गया। ला रैब का मतलब हो गया फ्री ऑफ डाउट, जो शक से खाली है। बात समझ आ गई, जिसके अंदर कोई शक नहीं। तो इंग्लिश के अंदर ट्रांसलेशन हो जाएगा इसका, दिस इज द बुक फ्री ऑफ डाउट एंड इवोल्यूशन इन इट गाइडेंस फॉर पाइस, यानी कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, ये वो किताब है जिसके अंदर कोई शक नहीं है और ये डरने वालों के लिए राह दिखाने वाली है, ठीक हो गया। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह। चलते हैं अगली आयत की तरफ। अल्लज़ीना युमिनून, अल्लज़ीना युमिनून बिलग़ैबि व युक़ीमून अस्सलात व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून। अब आपको पता है कि अल्लज़ीना इसमें मौसूल है और बाकी जुमला इसका सिला बन जाएगा, ठीक है। और युमिनूना क्या है, फ़ेल बा फ़ाइल है, ठीक है। और बाह इसके अंदर हर्फ जर है इसलिए ये गैबी है, युमिनूना बिलग़ैबि, ठीक हो गया। अब याद रखिए वाव हर्फ अत्फ हो जाएगा, युकीमूना फ़ेल बा फ़ाइल हो जाएगा, अस्सलाता मफ़ऊल हो जाएगा, वाव हर्फ अत्फ हो जाएगा। असल में मिन है माँ है, मिन प्लस माँ है, ये मिन प्लस माँ है तो मिम माँ हो गया मिला, तो मिन हर्फ जार माए मौसूला, रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून ये उसका जो है सिला हो जाएगा माए मौसूला का। देखिए हर माँ का क्या होता है, सिला का मौसूल होता है, तो रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून। अब रज़क़नाहुम क्या है, ये फ़ेल बा फ़ाइल है, हुम ज़मीर मफ़ऊल है, युनफ़िक़ून क्या है, ये भी फ़ेल बा फ़ाइल है, ठीक है। तो ये फेल है, ये फेल बा फ़ाइल है, ये मफूल है, ये फेल बा फ़ाइल है, तो हो जाएगा अल्लज़ीना युमिनूना। तो अल्लज़ीना इसमें मौसूल, अल युमिनूना बिलग़ैब ये क्या हो जाएगा, फेल बा फ़ाइल, बाहर फजर, गैब मजरूर, जार मजरूर मिलकर मुतअल्लिक़ फेल हो जाएगा। तो अल्लज़ीना युमिनूना बिलग़ैब कि वो लोग जो गैब पर ईमान रखते हैं, ठीक हो गया। अल्लज़ीना जो लोग, हु युमिनूना ईमान लाते हैं किस पर, बिलग़ैबी गैब पर ईमान लाते हैं, ठीक हो गया आपको। वयुकीमून अस्सलात और नमाज कायम करते हैं, ठीक है।
ایک چیز یاد رکھیے، قرآن کے اندر جہاں بھی آیا ہے تو نماز کے تعلق سے نماز قائم کرنے کے تعلق سے ہے، نماز پڑھنے کے تعلق سے نہیں، بلکہ نماز قائم کرو، اقیم الصلاح، نماز قائم کرو۔ اب کیا فرق ہے نماز پڑھنے میں اور نماز قائم کرنے کے اندر؟ نماز قائم کرنا ہوتا ہے کہ اس کے تمام وقار کے ساتھ اس کو ادا کیا، یعنی کہ وقت کی پابندی کے ساتھ، خشوع اور خضوع کے ساتھ، تبھی اس کو نماز قائم کرنا ہوتا ہے، نہ کہ نماز پڑھنا۔ اب آپ کو چیک کرنا ہے کہ ہم اور آپ لوگ نماز پڑھتے ہیں یا نماز قائم کرتے ہیں، اس لیے کوشش کریے گا نماز قائم کرنے کو، نہ کہ پڑھنے کو۔ پڑھنے کا مطلب کہ آپ کے اوپر ایک ذمہ داری تھی، آپ نے اس کو ادا کر دیا، آپ کے اوپر ایک چیز فرض تھی، آپ نے ادا کر دیا، اس لیے وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، وہ لوگ نماز قائم کرتے ہیں، دے اسٹیبلش، ایک جگہ ٹرانسلیشن کیا گیا دے اسٹیبلش دا پریئرس، وہ لوگ نماز قائم کرتے ہیں، وَمِمَّا، اور اس میں سے، رَزَقْنَاهُمْ، جو ہم نے ان کو دیا ہے مال، يُنْفِقُونَ، خرچ کرتے ہیں۔ تو انفق ينفقون مطلب ہوتا ہے خرچ کرنا، ينفقون یہ جمع مذکر غائب ہے، وہ لوگ خرچ کرتے ہیں، رزقناہم، ہم نے ان کو دیا، فعل با فاعل پلس مفعول، رزقنا اس کے اندر نا جو ہے یہ فاعل ہے، اس کا ہم مفعول ہے، تو رزقناہم جو ہم نے ان کو دیا ہے، کیا ہوا، رزق دیا ہے، ٹھیک ہے، رزق دیا ہے، اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ تو الذین، کہ وہ لوگ ایمان لاتے ہیں، یؤمنون بالغیبی، غیب پر، ویقیمون، اور قائم کرتے ہیں، الصلاۃ، نماز کو، اور مما، اس میں سے، رزقناہم، جو ہم نے ان کو رزق دیا ہے، ينفقون، خرچ کرتے ہیں، الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ينفقون۔ اب انگلش میں دیکھتے ہیں، who believe in unknown، unknown کا مطلب ہوتا ہے جو چیز آپ نے نہیں دیکھا ہے، اسی کو ایمان کہتے ہیں۔ آپ نے اللہ کو نہیں دیکھا لیکن آپ اللہ پہ ایمان لاتے ہیں، ٹھیک ہو گیا، تو آپ اللہ کو نہیں دیکھے ہیں، آپ اللہ پہ ایمان لاتے ہیں، ٹھیک ہوگی بات، اسی کو کہتے ہیں ایمان۔ اینڈ فلفل دیئر obligations، اور جو اپنی نماز ہے اس کو پورا کرتے ہیں، یعنی قائم کرتے ہیں، دے اسٹیبلش دیئر obligations، obligatory actions بھی کہہ سکتے ہیں آپ اس کو، صلاح کو مطلب ہوتا ہے جو فرض نماز ہوتی ہیں، ٹھیک ہوگی، اس کو قائم کرتے ہیں، وَمِمَّا، اور اس میں سے، آف واٹ وی ہیو گیون دیم، جو ہم نے دیا ہے، رزقناہم کیسے بنا، دیکھیے، رزقنا، ہم نے دیا، ہم ان کو کیا دیا، مال دیا، یعنی کہ اب یہ بریکٹ میں ہے مال دیا، ہم نے ان کو مال دیا، جو رزق دیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں، ينفقون، انفق ينفق مطلب ہوتا ہے خرچ کرنا، ٹھیک ہے۔ تو انگلش ٹرانسلیشن ہو جائے گا، who believe in the unknown and fulfill their obligatory action that's called salah of what we have given them, spend in charity، وہ خرچ کرتے ہیں اللہ کے نام پر۔ آگے دیکھتے ہیں، والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ هم یوقنون۔ والذین، واو حرف عطف ہو جائے گا، الذین اس میں موصول ہو جائے گا، یؤمنون فعل با فاعل ہو جائے گا۔ آگے دیکھتے ہیں، با حرف جر ہو جائے گا، ما اس میں موصولہ ہو جائے گا، انزل فعل مجہول ہے، ہوا ضمیر اس کا نائب فاعل ہے، الیک جار مجرور ہو جائے گا، واو حرف عطف ہو جائے گا، ما موصول ہو جائے گا، پھر یہاں پہ بھی انزل نائب فاعل، مجہول کا جو فاعل ہوتا ہے وہ نائب فاعل ہوتا ہے، من حرف جر، قبلی کا مضاف مضاف الیہ، ٹھیک ہو گیا، واو حرف عطف، با حرف جر، الآخرۃ مجرور، ہم مبتدا، یوقنون اس کی خبر، ٹھیک ہوگی، والذین یؤمنون، اور وہ لوگ جو ایمان لائے، بما انزل الیک، جو تجھ پر نازل کیا گیا، بما مطلب جو تجھ پر، انزل نازل کیا گیا ہے، نازل ہوا نہیں، اس لیے یہاں پہ مجہول استعمال کیا گیا، پیسو وائس، انزل الیک، تجھ پر نازل کیا گیا ہے، وما انزل، اور نازل کیا گیا، اور اس پر ایمان لاتے ہیں جو نازل کیا گیا، من قبل، تجھ سے پہلے پر، وبالآخرۃ، اور اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں، کس پر، آخرت پر، ہم یوقنون، اصل میں تھا ہم یوقنون بالآخرۃ، وبالآخرۃ ہم یوقنون، ٹھیک ہوگی بات۔ والذین، اور جو لوگ، یاد رکھیے گا والذین کیا ہے، اسم موصول ہے، اس کے بعد والا جملہ اس کا کیا ہو جاتا ہے، صلہ ہو جاتا ہے، یا ہمیشہ یاد رکھیے گا۔ آگے دیکھیے، یؤمنون، ایمان لاتے ہیں، یہ فعل با فاعل ہے، یؤمنون یہ جمع مذکر غائب ہے، وہ لوگ ایمان لاتے ہیں، بما، اس چیز پر، انزل الیک، جو اتارا گیا ہے، یعنی کہ that has been sent down، تو یہ پیسو وائس کے اندر استعمال کیا گیا ہے، الیک، تیری طرف، towards you or to you، وما انزل، اور اس چیز پر ایمان لاتے ہیں جو نازل کیا گیا، جو اتارا گیا، وما انزل من قبل، قبل مطلب پہلے ہوتا ہے، کاف مطلب خطاب، ومن قبل کا مطلب تجھ سے پہلے، وبالآخرۃ، اور آخرت پر کیا کرتے ہیں، یوم آخرت پر کیا کرتے ہیں، ایمان رکھنے والے، ہم یوقنون۔ تو انگلش کے اندر ہو جائے گا، who believe in what has been revealed to you، یعنی اس چیز پر ایمان لاتے ہیں جو تجھ پر اتارا گیا ہے، اینڈ اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں، اینڈ believe what was revealed to those before you، جو آپ سے پہلے، یعنی کہ موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، داؤد علیہ السلام، اس کے علاوہ جو تمام انبیاء پر جو کتابیں، صحف ابراہیم و موسیٰ، جن تمام جو ہے آخرت کی تمام چیزوں پر جو اس سے پہلے نازل کیا گیا ہے، یعنی کہ جو تمام انبیاء پر نازل کیا گیا ہے، اس پر وہ ایمان لاتے ہیں۔ جیسے کیا ہے ایمان مفصل، آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ والیوم الآخر
वलक़द्रि व ख़ैरि व शर्रि मिनल्लाहि तआला वल बाअस बअदल मौत, यानी उन तमाम चीज़ पर ईमान मुकम्मल रखते हैं। ठीक हो गया। वबिल आखिरती हुम यूक़िनून, बाहर फजर है, आखिरती मजरूर, याद रखिएगा, हुम यूक़िनून, वो लोग ईमान रखते हैं हियर आफ्टर, एंड दे बिलीव ऑन द हियर आफ्टर, एंड दे बिलीव ऑन द हियर आफ्टर एंड दे आर सर्टेन, यानी कि वो लोग क्या हैं, वो लोग बिल्कुल क्या है, इसके ऊपर बिल्कुल मुकम्मल अहद यकीन रखते हैं, याद रखिए रखते हैं। तो तर्जुमा हो जाएगा वल्लज़ीना युमिनूना, और वो लोग जो ईमान लाते हैं, बिमा, उस चीज़ पर जो नाजिल किया गया, इलैका, तेरी जानिब, और उस चीज़ पर ईमान लाते हैं जो नाजिल किया गया, वमा उनज़िला, जो नाजिल किया गया, मिन क़ब्लिका, तुझसे पहले, वबिल आखिरती, और वो लोग ईमान पर रखते हैं। ये वाव किस पर अत्फ़ है, युक़िनूना पर है, क्योंकि इसको पहले मुक़द्दम कर दिया गया है। असल में था हुम यूक़िनूना बिल आखिरती वबिल आखिरती हुम यूक़िनून, ठीक है। और वो लोग किस पर यकीन रखते हैं, आखिरत पर यकीन रखते हैं, वबिल आखिरती हुम यूक़िनून, और वो लोग किस पर यकीन रखते हैं, आखिरत पर यकीन रखते हैं। इस तरीके से हमने सूरह बकरा की 4 आयत को पढ़ा। उम्मीद करता हूँ कि आपको वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। एक एक वर्ड का ट्रांसलेशन मैंने लिख दिया है, आप इसको बार बार देखिए, 1000 बार देखिए। अल्लाह ताला इसको पढ़ने का भी सवाब अता फरमाए आपको, और इसको कुरान समझना आसान करे। कुरान ने कहा वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर, कि हमने कुरान को आसान कर दिया इसका समझना, तो क्या है कोई समझने वाला। तो यहीं पर अपनी वीडियो को ख़त्म करता हूँ। दुआ कीजिएगा अल्लाह तबारक व तआला कहने से सुनने से ज़्यादा अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और कुरान समझने वाला बनाए, और अल्लाह तबारक व तआला कुरान का सही इल्म अता फ़रमाए और उस पर चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। बहुत शुक्रिया। मअस्सलामति, इलल लिक़ा।